बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मेरी शादी और इस शादी के लिए मैंने बहुत सपने सजाए थे, क्योंकि ये मेरी पसंद की शादी थी और मैं एक ज़िद्दी खुद से लड़की थी, अपनी बात मनवा कर ही रहती थी। मेरी शादी अब्बा फूफो के बेटे से करवाना चाहते थे, लेकिन मैंने साफ इनकार कर दिया कि शादी करूंगी तो सिर्फ अपनी पसंद के लड़के से। हमारे ख़ानदान में पसंद की शादी का रवाज ही नहीं था। हमारे ख़ानदान में लड़की क्या, लड़का भी पसंद की शादी नहीं कर सकता था। इसीलिए मेरे मुंह से ऐसी बातें सारे खानदान वालों को बहुत बुरी लग रही थी। सब यही बोलते, कितनी बदतमीज बेहया लड़की है जो अपने मुंह से शादी की बातें करती है। सब खानदान वाले मुझसे नफरत कर रहे थे और मुझे इन सब बातों की परवाह नहीं थी, क्योंकि मेरी शादी मेरे मनपसंद लड़के से हो रही थी। और वैसे भी लोगों का काम होता बातें बनाना, वो कब किसी को खुश दे सकते हैं। मेरी मौसम से चंद माह पहले ही मुलाकात हुई। वो लड़का था ही इतना खूबसूरत, उसे देखते ही मैं इस पे दिल हार गई। फिर मौसम की माँ रिश्ता लेकर आ गई। अब्बा ने बहुत समझाया कि वो लड़के ठीक नहीं है, वो लोग बिल्कुल ठीक नहीं है, लेकिन मैंने साफ बोल दिया, शादी करूंगी तो मौसम से ही। मैं दुल्हन बनी बैठी थी, जब भी शोर हुआ बारात आ गई। मेरे साथ बैठी सारी लड़कियां मुझे अकेला छोड़ के बारात देखने चलेगी। मेरी अम्मा भागती हुई अंदर आई, कहने लगी, बेटी अंदर दूसरे कमरे में चली जाओ। मैं हैरान थी कि अम्मा ऐसा क्यों कह रही है। फिर इस कमरे में मर्द आ गए और एक अजीब बहस छिड़की। माँ ने मुझे दूसरे कमरे में बिठा दिया। यहाँ पर कानों में साफ आवाज़ें आ रही थी। वो आदमी मेरे अब्बा से लड़ रहा था, तुमने वादा खिलाफी की है, तुम तो कह रहे थे कि शादी के दिन जहेज की सारी ज़रूरियात पूरी कर दूंगा, पर आज जहेज ज़्यादा है, हम पूरा जहेज लेकर जाएंगे। अब्बा बोले, भाई साहब, मैंने पूरी कोशिश की थी पर ऐसा नहीं हो सकता। अब तो मैं अपनी बेटी को दुल्हन बना चुका हूँ, अब खुदारा ऐसा मत कीजिए। अब्बा की बात सुनकर वह आदमी उखड़ गया और बोला, अरे तुम तो बड़े ही नौसरबाज आदमी हो, तुमने जितना जहेज देने का वादा किया था इतना नहीं दे रहे। अब हम इस तरह नहीं करेंगे, एक झूठे और फ्रॉडी के साथ अपना रिश्ता जोड़कर, इसलिए हम ये रिश्ता तोड़ते हैं। मुझे इस वक्त अपने बाप पर गुस्सा आने लगा कि उन्होंने जहेज की रकम पहले पूरी क्यों नहीं की। आखिर ये धोखा देने का कौन सा तरीका था कि आइन शादी वाले दिन आकर अब्बा ने जहेज से इनकार कर दिया। अगर चाहे जहेज देना एक गलत रस्म सही, पर शादी वाले दिन तक झूठ बोलना क्यों, समझ नहीं आता। मैं अब्बा से दिल ही दिल में बहुत नाराज थी। उम्मीद थी कि मौसम मुझे लेकर चला जाएगा, वो भी तो मुझसे बहुत मोहब्बत करता था, पर वो तो बड़ा ही बेवफा निकला। शादी हाल से वो अपना सेहरा सजाए वापस चला गया, जैसे मैं कोई इंसान ही नहीं बल्कि एक चीज़ हूँ जिसका सौदा किया जा रहा है। मैं इस रात बहुत रोई, मैं इस रात बहुत रोती रही। मैंने सोचा नहीं था कि ज़िंदगी में ऐसा भी होगा। मुझे उम्मीद थी कि मौसम मुझसे बहुत मोहब्बत करता और मुझसे ब्याह ज़रूर करेगा। दिल में खुद को ही उम्मीद दिलाकर मैं सो गई। सुबह उठी तो अम्मा ने कहा, तैयार हो जाओ, तुम्हारा निकाह हो रहा है। मैं खुश हो गई कि मोहसिन अपने माँ बाप के साथ मुझसे निकाह करने आया। वो मुझसे सच्ची मोहब्बत करता था, उसने अपने माँ बाप को राज़ी कर लिया था। लेकिन मेरी सारी उम्मीदों पे उस वक़्त पानी फिर गया जब मैं तैयार होकर कमरे से बाहर आई। सेहन में कोई भी नहीं था, ना मौसम ना उसकी माँ। सेहन में सिर्फ मौलवी साहब थे और अब्बा थे। अब्बा जान ने मेरा निकाह किसी और के साथ पढ़ाना शुरू कर दिया। मैंने तो सोचा ही नहीं था कि ऐसा होगा। तो बाबा की तरफ देखने लगी। अब्बा ने मुझे सख्त डराते हुए कहा, खबरदार, जो अब तुमने चूं भी की, जिसे तुम अपना आशिक कहती थी, तुम्हारे मुंह पे कालक मल कर चला गया। अब तुमसे कोई शादी नहीं करेगा सिवाय मेरे दोस्त के। अब्बा के मुंह से ये बातें मुझे बहुत अनोखी लग रही थी। आज से पहले उनका इतना सख्त कभी भी रवैया नहीं हुआ था। अब्बा तो बहुत प्यार से बात करने वाले थे, लेकिन आज गुस्से में थे। और गुस्से की वजह भी थी क्योंकि रात को मेरी बारात लौटी थी। अब्बा की बहुत बेइज्जती हुई थी, क्योंकि बेटी की बारात लौट जाना बहुत बड़ी बेइज्जती होती है। लोग लड़की को ही बुरा कहते हैं, इसमें कोई खराबी होगी ये नहीं देखते। लड़के का कोई कसूर होता है, अगर जहेज ना देने पर बारात लौट जाए तो भी लड़के को कुछ नहीं बोलते। अब्बा की बात सुनकर मैंने निकाह नामे पे दस्तखत कर दिया। मैंने सोचा कि अब मौसम ने धोखा दे दिया, शादी करना पड़ेगी। खानदान का कोई लड़का भी मुझे मांगने को तैयार नहीं था। मैंने निकाह नामे पे दस्तखत किए। ये मैं ही जानती हूँ मुझे किस बेजान लाश की मानत गाड़ी में बिठा दिया गया। मैं गाड़ी में बैठी रो रही थी।
اب میرا نصیب اس بڈھے کے ساتھ لکھ دیا گیا تھا۔ میں نے تو اسے ٹھیک سے دیکھا بھی نہیں تھا۔ ابا کہہ رہے تھے کہ ان کے دوست ہیں، پر وہ ان کا دوست نہیں، ان کا بھی باپ لگ رہا تھا۔ میری نظر ہلکی سی اس شخص پر پڑی تو وہ شریف لگ رہا تھا۔ گاڑی میں مجھ سے اگلی سیٹ پہ بیٹھا ہوا تھا، مسلسل شاید مجھے ہی دیکھ رہا تھا، پر میری ہمت نہیں کہ میں آگے نظر اٹھا کر اسے دیکھتی۔ میرا دل بہت گھبرا رہا تھا، خدا جانے یہ بڈھا میرے ساتھ کیا سلوک کرے گا۔ رو رو کے محسن پر بھی غصہ آ رہا تھا، یہاں تک کہ گاڑی چلتی ہوئی ایک پرانے سے گھر کے سامنے جا کر بڈھے کی طرح اس کا گھر بھی خستہ حال تھا، جیسے دیکھ کر میری آرزوئیں امنگیں دم توڑ گئیں۔ اس نے گاڑی کا دروازہ کھول کر مجھے باہر آنے کا کہا۔ میں انتہائی غصے میں نکلی اور دروازے کو کھٹک سے بند کیا۔ اس نے یہ دیکھ کر مجھے کچھ بھی نہیں کہا، میرے پیچھے پیچھے کمرے میں اندر آ گیا۔ میں نے اس کی طرف مڑ کر نہیں دیکھا۔ مجھے کمرہ دکھایا گیا، جس میں جا کر میں بیڈ پر غصے سے بیٹھ گئی اور اپنا زیور تاننے لگی۔ میرا دل بہت خفا تھا، سوچا تھا کہ جیسے یہ بڈھا کمرے میں آئے گئے اس کی خوب بےعزتی کروں گی اور اسے یاد دلاؤں گی کہ اس کی اوقات کیا ہے۔ میں نے سوچا بھی نہیں تھا کہ ابا میری شادی اتنی بڑی عمر کے آدمی سے کر دیں گے۔ میں نے سوچا تھا شاید بڈھا مالدار ہوگا، اسی لیے ابا نے میری شادی اس سے کروا دی، لیکن یہ تو غریب تھا۔ اس کا گھر اس کی غربت کی گواہی دے رہا تھا، گھر کیا تھا، کھنڈر ہی تھا۔ میں کمرے میں بیٹھ کر بڈھے کا انتظار کرنے لگی۔ زیورات اتارنے کے بعد میں ایک جگہ پھینک دیا اور خود میں بستر پر بیٹھی اس بڈھے کا انتظار کر رہی تھی۔ میں نے سوچ لیا کہ اس بڈھے کو سبق سکھاؤں گی، اس کے ساتھ نہیں رہوں گی اور اس گھر سے بھاگ جاؤں گی۔ میں 18 سال کی جوان لڑکی اور یہ 80 سال کا بڈھا، مگر کافی دیر گزر گئی، وہ نہیں آیا۔ میں اس بڈھے کا انتظار کر کر کے تھک گئی، یہاں تک کہ مجھے نیند آ گئی اور میں نے اور اسی جوڑے کو بدلنے کی بھی زحمت نہیں کی اور ٹیک لگا کر ابھی آنکھیں باندھی کی تھی کہ خدا جانے کب میری آنکھ لگی۔ میں نہیں جانتی کہ اس کے بعد کیا ہوا۔ صبح جب میری آنکھ کھلی میں نے دیکھا کہ روشنی پھیل چکی ہے۔ مجھے حیرت ہوئی کہ کمرے کی روشنی بند تھی، جبکہ قدرتی روشنی ہلکی ہلکی کمرے کے اندر آ رہی تھی۔ مجھے خوف سا محسوس ہوا کیونکہ اس گھر میں آج میرا پہلا دن تھا۔ میں نے آنکھیں کھول کر اپنے پہلو میں دیکھا، وہ بڈھا ادھر ہی سویا ہوا تھا۔ مجھے اس پر سخت غصہ آنے لگا۔ میں اٹھ کر بیٹھ گئی۔ میں نے زور سے دروازہ کھولا تاکہ وہ بھی گہری نیند سے جاگ جائے، پر ایسا نہیں ہوا۔ وہ گہری نیند میں سویا ہی رہا۔ باہر گھوم پھر کر دیکھنا چاہتی تھی کہ اس گھر میں اور کون رہتا ہے، پر عجیب بات تو یہ تھی سارا گھر گھومنے کے بعد بھی مجھے کوئی انسان نظر نہیں آیا تھا۔ وہ مجھے کسی کھنڈر میں لے آیا جہاں انسانوں کا نام و نشان نہیں تھا۔ میں سوچنے لگی کہ اس گھر سے بھاگنا تو بہت ہی آسان ہے، اس سے پہلے کہ یہ بڈھا جاگ جائے اور مجھے ذلیل و رسوا کرے، میں اس گھر سے بھاگ جاتی ہوں۔ اب تو میں ابا کی ذمہ داری بھی نہیں، ابا نے مجھے اس بڈھے کے حوالے کر دیا، تو پھر گھر سے بھاگنے میں کیا ہی حرج ہے۔ میں منصوبہ بندی کرنے لگی، مگر اس گھر کا دروازہ مجھے کہیں نظر ہی نہیں آ رہا تھا۔ سب دروازے کمرے کے تھے، پھر ایک چھوٹے چور دروازے پر میری نظر پڑی۔ میں نے دیکھا وہ دروازہ کھلا ہوا تھا۔ مجھے تو لگا جیسے میں نے کسی غنیمت کو دیکھ لیا۔ میں نے فوراً ہی اس دروازے کو دھکا لگا کر کھولنے میں کامیاب ہوگی، پر آگے ایک خوبصورت آئینہ میرا منہ چڑھا رہا تھا۔ یہ صرف ایک غسل خانہ تھا، پر جیسے ہی نظر میری آئینے پر پڑی میں واقعی بہت حسین لگ رہی تھی۔ میک اپ اترنے کے باوجود وہی جوڑا مجھے بہت ہی خوبصورت لگ رہا تھا، مگر اس سب کا کیا فائدہ؟ اگلے ہی لمحے آنسو میرے گالوں سے ٹپکنے لگے۔ میں ابھی خود کو شیشے میں دیکھ رہی تھی کہ کسی نے مجھے پیچھے سے دبوچ لیا۔ میں نے دیکھا وہ بڈھا ہی تھا۔ مجھے بہت غصہ آیا کہ اس نے یہ کیا حرکت کی، کیا وہ مجھ پر اپنا حق جتلانا چاہ رہا ہے؟ میں نے اس کو دھکا دے کر غصے سے کہا، تمہاری ہمت کیسے ہوئی مجھے ہاتھ لگانے کی؟ میں نے کہا تو وہ سہم کر بچوں کی طرح کھڑا ہو گیا۔ میں سمجھ گئی کہ اس کی فطرت اور عادت کیا ہے، یقیناً وہ ڈرنے والوں میں سے ہے۔ اسے کوئی بات کرنے کا حوصلہ نہیں ہے۔ یہ سوچ کر میں خوش ہو گئی کہ اب تو اس بڈھے پر اپنا ہی راج چلے گا۔ میں ایک لمحے کے لیے خاموش ہو گئی تھی کہ جانوں اس کا کیا رد عمل ہوگا۔ میرے اس رویے پر بڈھا تو ایسے تابع دار غلام کی طرح کھڑا ہو گیا جیسے اس نے میرے باپ سے پیسے لیے ہوں۔ میں نے کہا کہ آئندہ مجھے دوبارہ ہاتھ لگانے کی جرات نہ کرنا۔ اب مجھے مزید ہمت آ گئی تھی۔ میری بات سن کر وہ مجھے نرمی سے بولا، آپ نے ناشتہ نہیں کرنا کیا؟ میں تو آپ کو ناشتے کے لیے کہنے آیا تھا۔
बुढ़े की कम हिम्मती पर मुझे गुस्सा भी आया। ज़ाहिर है मैं हट्टी कट्टी 18 साल की लड़की और वो बुढ़ा। मैंने कहा नाश्ता तो मैं खुद कर लूँगी, आप जाइए। वो चला गया। मैंने सोच लिया मैं इस बुढ़े को ऐसा इलाज करूँगी कि दोबारा मेरी तरफ मुड़कर भी नहीं देखेगा, पर मैं इसे बात तक नहीं करना चाहती थी। मैंने देखा बुड्ढा अपनी चाय बना रहा था। मुझे देखकर अदब से बोला, आपके लिए भी चाय बना दूं? आपका दिल तो कर रहा होगा। मैंने कहा, तुम अपनी शक्ल देखो और अपनी बातें देखो। अब मैं इसे नफसियाती तौर पर दबाव लाना चाहती थी, पर वो भी अजीब चीज़ था। बड़ी इज्जत से बात कर रहा था। मैंने कहा, तुम्हारी इस चापलूसियों का कोई फ़ायदा नहीं होगा। मैं तुम जैसे बूढ़े आदमी से शादी करके पछता रही हूँ। अगर तुमने मुझ पर अपना हक जतलाने की कोशिश की तो तुम इस रोटी दाल से भी जाओगे। हाँ, अगर ये चाहते हो कि मैं तुम्हारे घर में काम करूँ, तुम्हें खाना बना कर दूँ, तो इस घर में रहने के बदले में वो करने को तैयार है। पर इसके अलावा मुझसे किसी चीज़ की तवक्को रखना, मैं तुम्हें ऐसा बदला दूंगी कि तुम याद रखोगे। तुम्हारी हड्डियों को हमेशा के लिए ठंडा कर दूंगी। मेरी बात सुनकर उसके चेहरे पर हैरानगी थी। शायद वो देख रहा था कि मैं इतनी मुंह फट और पूरे इत्मीनान कैसे हूँ, और वो ये नहीं जानता था कि उसके डरना मेरे लिए शेर बना दिया था। मेरी बात सुनकर उसने सर हिला दिया और किचन में चला गया। मैंने सारे किचन का काम कर दिया और इसके लिए दिन का खाना भी बना दिया और घर में सारा काम भी कर दिया। पर मेरे दिमाग में बार बार एक ही बात आ रही थी। अब मैं वापस मौसन के पास जाना चाहती थी, पर इसका कोई तरीकाकार मेरे पास नहीं था। मैं चाय लेके बाहर आ गई तो उसने मुझे दुखी नज़रों से देखा और बोला, मैं आपके काबिल नहीं हूँ। हाँ, लेकिन मैं खुद को आपके काबिल बना सकता हूँ। तुम कैसे मेरे काबिल? मैंने एक हकारत भरी नज़र उस पर डालते हुए कहा। क्यों नहीं हो सकता? क्या? मैंने बोला, वो कैसे? तो बूढ़ा बोलने लगा, मेरा एक दोस्त हकीम है। वो ऐसी दवाई देता है जिसके खाने से 70 साल का बूढ़ा भी जवान हो जाता है। मेरा चेहरा जवानों जैसा हो जाएगा। चेहरे से तो क्या, मैं तंज हंस हंस के बोली, तुम्हारी बूढ़ी हड्डियां हैं, अब तुम में भी जवान खून नहीं। सो ये फजूल बातें अपनी जहन से निकाल दो और मेरे ख्वाब देखना छोड़ दो। मैंने इसे एक बार फिर हकारत की नज़र से देखकर कहा, मैं आपके ख्वाब देखता तो तब भी छोड़ सकता ना, जब मैं इस दुनिया से चला जाऊं। इसकी जज्बाती बातें सुनकर वो मुझे और बुरा लगने लगा। मैंने इससे कहा कि मैं इस घर से जल्दी ही चली जाऊंगी। वो कहने लगा, तुम ऐसा नहीं करना, मुझे 2-3 दिन का मौका दे दो, मैं खुद को ठीक कर लूँगा। मैंने हैरत से पूछा, वो कैसे? कहने लगा, बस मैं 18 साल के जवान की तरह खूबसूरत और तरोताज़ा हो जाऊंगा। तो मुझे मौका तो दो। देखो बुड्ढे की बातें, पर मुझे लगा कि वो सिठा गया। मैंने इसे कहा, ठीक है, अगर तुमने 3 दिन में जवान हो गए तो मैं तुम्हारी हर बात मानूंगी। मेरी बात सुनकर वो जोश से उठ खड़ा हुआ और बोला, तुम्हें मेरी जुरियों वाले चेहरे से मसला है ना, तो देखना मैं इसे कैसे तब्दील करता हूँ। मेरी बात सुनकर वो बहुत खुश हो गया और वहाँ से फ़ौरन घर से निकल गया। अपने किसी दोस्त के पास चला गया। मुझे दरवाज़ा बंद करने का भी नहीं कहा। उसने दरवाजे को बाहर से ताला लगा दिया। वो नहीं चाहता था कि मैं इस घर से भाग जाऊं, पर मैंने तो इससे भी ज़बरदस्त मंसूबा बना चुकी थी। मैंने बुड्ढे को किसी बात पर कोई रद्द-ए-अमल नहीं दिया। तकरीबन 3-4 घंटे के बाद वापस आया तो उसके साथ एक हट्टा-कट्टा जवान यानी 40 साला आदमी था। वो उसे लेकर अंदर आ गया। मुझसे कहने लगा, हकीम साहब ने कहा है कि मैं तुम्हारे घर चलूँगा, तुम्हारी बीवी को भी दुआ दूंगा ताकि वो भी तुमसे मोहब्बत करने लगे। तो ये दुआ जो भी तुम्हें दे, प्लीज़ मुझे मायूस मत करना, खा लेना। मैंने कहा, ठीक है। मैंने कौन सा दुआ खा लेनी थी। इस हकीम से दुआ ली, मगर वो मुझे सर से पाँव तक घूरे जा रहा था। कहने लगा, तुम्हारा शोहर को ऐसी दुआ दूंगा कि ये वाकई जवान हो जाएगा और तुम देखना मेरी दीवानी हो जाओगी। ये सुनकर मुझे अजीब सा लगा कि इसे तो ये कहना चाहिए था कि मैं अपने शोहर की दीवानी हो जाऊंगी, कि इसके नए बाल निकल आएंगे, नए दांत निकल आएंगे। ऐसी क्या चीज़ थी जिससे, लेकिन उसने ऐसा कुछ भी नहीं कहा। वो अजीब सी नज़रों से मुझे देखता गया, इस घर से चला गया। मेरा शोहर बहुत खुश था। कहने लगा, हकीम साहब मुझे आज ही दुआ दे कर गए हैं, लेकिन इसे इस्तेमाल कल से करना है। कल वो एक और टीका भी देगा जो इसमें मिलाया है। मैंने कहा, ऐसा क्या दिया है तुम्हारे हकीम ने? तो कहने लगा, वो एक ख़ास फल दे कर गया है। और हाँ, ये तो मैं भूल ही गया, इसने मुझे मुख्तलिफ जानवरों का दूध दिया है, जिसमें घोड़ी, ऊँटनी और पता नहीं किस किस का दूध शामिल है। ये पीने से मुझे तंदुरुस्त तरोताज़ा हो जाऊंगा। मैं ये बात सुनकर हैरान रह गई। आखिर बुड्ढे को क्या पड़ी थी कि मेरे शोहर को
وہ پھر سے جوان کرنا چاہتا تھا، پر یہ بات تو میں بعد میں سمجھی۔ اس کے بعد بھی مجھے اپنے بوڑھے شوہر کی اتنی قدر آئی کہ آج تک میں نے اس پر کوئی بات نہیں کی، اور میں کروں بھی کیسے؟ خیر، اس رات میرے شوہر نے حکیم کی دی ہوئی ساری دوائیں کھا لی، وہ مطمئن ہو کر سو گیا۔ میں نے وہ دوا نہیں کھائی، میں جانتی تھی مجھے اس کی ضرورت نہیں۔ تقریباً 2-3 دن اسی طرح ہوتا رہا۔ میرا شوہر بہت تھکا تھکا رہنے لگا، اسے ہر وقت نیند ہی آتی رہتی۔ میں نے کہا، تم یہ کیسی دوائی کھا رہے ہو جس کے بعد سے تمہاری نیند ہی نہیں جاتی؟ کہنے لگا، پتہ نہیں، حکیم کی دوائی ہی ایسی ہوتی ہے نا، ورنہ میرا دل بالکل نہیں چاہتا کہ میں یہ دوا کھاؤں۔ پھر مجھے دیکھ کر حسرت بری نظروں سے دیکھ کے بولا، اگر میں ٹھیک ہو جاؤں تو تم مجھے قبول کر لو گی نا؟ میں نے بے یقینی سے ہاں میں سر ہلا دیا۔ یہ بوڑھا کہاں ٹھیک ہوگا؟ لیکن پھر وہ ہوا جو میں نے سوچا نہیں تھا۔ تقریباً 2-3 دن گزر جانے کے بعد میرے شوہر کی طبیعت دن بدن بگڑتی جا رہی تھی۔ اب اسے گردے میں بھی درد رہنے لگا، یہاں تک کہ میرے شوہر کو خون کی الٹیاں آنے لگی۔ اب میں بہت پریشان ہو گئی تھی، اور پھر دیکھتے دیکھتے چند گھنٹوں میں اس کی روح قبض عنصری سے پرواز کر گئی۔ مجھے اپنے شوہر کے مرنے کے بہت دکھ ہوا، اور مجھے یقیناً اپنے آپ بھی بے سہارا محسوس ہو رہا تھا۔ لیکن اس گھر میں کوئی نہیں آیا، شاید کوئی میرے شوہر کو جانتا ہی نہیں تھا۔ البتہ کسی نے دروازے پر ٹھیک 5 گھنٹے بعد دستک دی۔ دروازہ کھلا تو سامنے میرے شوہر کا وہی حکیم دوست کھڑا، جسے دیکھ کے مجھے بہت برا لگا، کیونکہ یہی میرے شوہر کا قاتل تھا۔ اگرچہ میں اپنے شوہر سے محبت نہیں کرتی تھی، پر نفرت بھی نہیں کرتی تھی کہ اسے جان سے مار دیتی۔ بس تم تیار ہو جاؤ جلدی سے۔ یہ دیکھ کر مجھے بہت غصہ آیا۔ میں نے کہا، تم ہوش میں ہو؟ تو کہنے لگا، زیادہ چلاکی مت دکھاؤ، تم نے جو اس پہ کیا ہے سب تم پر آئے گا۔ تم جیل میں ایسی جاؤ گی کہ تمہارے ہوش ٹھکانے آ جائے گا۔ تم کسی قسم کی عورت ہو، تم اس معصوم بوڑھے کو مار دیا، تمہیں نے دودھ میں زہر ملایا۔ اس نے ایسی بازی پھیری کہ میں دیکھتی رہ گئی۔ میں جانتی تھی میں پہلے اپنے ابا ماں کا نام خراب کر چکی ہوں، اب میرے شوہر کی وفات کے بعد جب انہیں یہ الزام دینے کو ملے گا، وہ بیچارے دنیا سے رخصت ہو جائیں گے۔ پہلے والے رشتے کے لیے میں نے ہی اماں ابا کو منایا تھا، اب مجھ میں اتنی ہمت نہیں تھی کہ انہیں مزید تکلیف دیتی۔ سو میں نے ہیرا موتی کہلائے جانے والی لڑکی کو کوڑیوں کے بھاؤ بکتے دیکھا۔